मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती हैं जिन पे अल्लाह ताला खुद दरूद पढ़ते हैं, अपने फरिश्तों को कहते हैं, हमें कहते हैं कि भाई दरूद पढ़ो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, फिर हम नमाज छोड़ दें, फिर हमने क्या किया, इधर आके क्या किया। अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो कोई व्लॉग तो नहीं है, सीन इस तरह का है कि मुहर्रम चल रहा है। मुहर्रम में कोई ऐसी वैसी तो डाल नहीं सकते। अभी स्टार्ट किया था, अभी 2-3 वीडियोस डाली थी, तो अभी मुहर्रम आ गया है। वैसी तो अब वीडियोस डाल नहीं सकती जैसी नॉर्मल रूटीन में बंदा डाल देता है। दोस्त कज़न वगैरह भी कह रहे थे अब शुरू किया है, बाहर निकलते हैं तो ये कंटेंट भी मिल जाएगा। फ़िलहाल सबको मना कर दिया है। अच्छा, मेरी वीडियो जो है ना वो मम्मा को जब दिखाई तो कह रही थी ये क्या बना रहा है, ये क्या कर रहा है, कुछ अच्छी चीज़ दिखा, कुछ अच्छा पैगाम दे। मैं कहा मम्मा मेरा अच्छा पैगाम किसने सुनना है, अच्छा पैगाम सुनता कौन है, पहली बात अच्छा पैगाम सुनता कौन है। तब मैंने जो चलाना था मतलब वही जो चला रहा था वही चलना था। लेकिन ये अब मुहर्रम में ऐसा कुछ आ नहीं सकता। तो उस टाइम जब मुझे बता रही थी तो वो कहती तू नमाज़ पढ़ता है, तू लोगों को बता नमाज़ पढ़ के फिर क्या फीलिंग आती है, क्यों पढ़ता है, ऐसा सारा कुछ। मैं कहा कौन सुनेगा। अब ये है कि वो तो चल नहीं सकता, वो तो बना नहीं सकता। मैं कहा ऐसा कुछ बना लेते हैं। मैं भी अगर मेरे बताने से, मेरे कहने से कोई नमाज़ पढ़ने लग जाए तो मेरे लिए खुशी की बात होगी। ये जो सारा मैं करता हूँ एक तो वो वीडियो के लिए होता है, दूसरी बात चलता ही वही है। तो फिर भी मैं जो भी करता हूँ, लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह नमाज़ें सारी पढ़ता हूँ। पहले ये था कि अक्सर जो है ना फजर की नमाज़ रह जाती होती थी क्योंकि रात को लेट सोते थे और सुबह उठते हुए मुश्किल होती थी। लेकिन अभी जब से व्लॉगिंग शुरू किया, अलार्म पहले भी लगा होता था, अभी भी लगा हुआ है, लेकिन पहले जितना मर्जी बजता रहे मैं बंद करके सो जाता था। अब ये होता है मुझे कि भाई नहीं वीडियो एडिट भी करनी है और सारा कुछ, तो वो आँख खुल जाती है पहले अलार्म पे, फिर नमाज़ पढ़ के तो जो मैं थोड़ा बहुत करना होता है वो करता हूँ। अच्छा, अभी ज़ोहर की नमाज़ पढ़ के आया हूँ, पहले नीचे बनाने लगा था, लाइट सारा कुछ लगाया, लाइट ही चली गई, फिर छत पे आना पड़ा। तो ये भी कि अच्छी बातें बताने के लिए बड़े बड़े उलमा बैठे हैं, मुझे कौन सुनेगा, मेरी अच्छी बात कौन सुनेगा। अच्छा, हमारे मुसलमानों में ना 10 से 15% मुसलमान मतलब वो होते हैं जो पूरा साल जो है ना बाकायदगी से नमाज़ पढ़ते हैं। जो 95% होते हैं, 95% वो माशाल्लाह रमज़ान में जोश जाग जाता है। और बाकी जो 5 होते हैं वो रमज़ान में भी नहीं ख्याल करते। ये जो परसेंटेज बताई ये मैंने कहीं से सर्च करके नहीं बताई, बस वैसे अपना अंदाज़ा लगाया। बाकी हो सकता है थोड़े से कम भी हों, थोड़े से ज़्यादा भी हों। मेन बात ये आती है कि हम लोग जो है वो नमाज नहीं पढ़ते और हमें बताया ही नहीं जाता हम क्यों नहीं पढ़ते। हम किस लिए पढ़ेंगे जब हमारे अम्मी अब्बू जिन्होंने हमें बताना है कि नमाज़ पढ़ो, जिन्होंने कहना है, जिनके कहने से नमाज़ पढ़नी है, जब वो नमाज़ नहीं पढ़ते तो हम कैसे पढ़ेंगे। जब वो खुद नहीं पढ़ेंगे तो वो हमें किस तरह कहेंगे बच्चा जी नमाज़ पढ़ो। और सबसे पहले तो हमारे बड़ों को चाहिए कि भाई नमाज़ पढ़ें। नमाज़ खुद पढ़ेंगे तो हमें कहेंगे ना नमाज़ पढ़ो, तो वो भी नहीं पढ़ते, हम भी नहीं पढ़ते। मेरा ये है कि 8वीं 9वीं से अल्लाह ताला की तरफ से अल्लाह ताला ने शोर दिया, 8वीं 9वीं से नमाज़ पढ़ रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अब तो 2-4 साल हो गए हैं, ऐसा कोई सीन नहीं है। लेकिन वो जो शुरू में 8वीं 9वीं से शुरू किया था ना, उसमें ऐसा भी होता था बीच में 6-6 महीने कल्टी करा देता था, फिर मतलब शुरू कर देता था। लेकिन अब माशाल्लाह 3-4 साल हो गए हैं कि ऐसा कोई सीन नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह सारी जा रही हैं। बीच में कोई कज़ा हो जाए तो वो अलग बात है। अच्छा, पहले तो हमें प्रेफरेंस देनी चाहिए मस्जिद में नमाज़ पढ़ने की। अगर मस्जिद में नहीं पढ़े तो मस्जिद में जाते हुए मौत पड़ी है तो घर लाजमी पढ़ो। लेकिन यह है कि एक सहाबी थे, नाम मुझे उनका नहीं याद, तो वो नाबीना थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उनकी बारगाह में तशरीफ़ लाए, पूछा, बताया या रसूलल्लाह मैं जो हूँ नाबीना हूँ तो मुझे मस्जिद तक आने में बड़े मसाइल होते हैं, तो अगर आपकी इजाज़त हो आप बताएं क्या मतलब अगर मैं मस्जिद में आके नमाज़ नहीं पढ़ता। तो पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना उन्हें फरमा दिया कि ठीक है आपको अगर मसला होता है तो आप घर में पढ़ लिया करें। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें ना चले गए, वो फिर दोबारा बुलवा के उनसे पूछा कि जब अज़ान होती है आपके कानों में अज़ान की आवाज़ आती है, तो उन्होंने फरमाया जी या रसूलल्लाह मेरे कानों में अज़ान की आवाज़ आती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, फिर आप घर में नमाज किसी सूरत नहीं पढ़ सकते, फिर आपको मस्जिद में आना पड़ेगा नमाज़ पढ़ने के लिए। इतना ज़रूरी है कि बहुत ही कोई बड़ा मसला हो तो घर में पढ़ लो, लेकिन मर्द के लिए ज़रूरी है भाई मस्जिद में जाओ, मस्जिद में जाके पढ़ो। बाकी हम माशाल्लाह घर में नहीं पढ़ते हैं, मस्जिद में तो दूर की बात है। अच्छा, कुछ बातें होती हैं जो ना मतलब
اندر اتر جاتی ہیں آپ کے. جب میرا یونیورسٹی سٹارٹ ہوئی, فرسٹ جو ہوتا ہے نا پہلا دن, وہ آڈیٹوریم میں انہیں اپنے یونیورسٹی کے رولز وغیرہ سارا کچھ بتانا ہوتا ہے. تو ادھر مطلب مختلف پرنسپل ٹیچر آ کے نا وہ اپنی اپنی باتیں اسپیچیں بتا رہے تھے. تو ایک سارا ہے وہ بتاتے نا جذباتی ہو گئے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہی بتا رہے تھے. تو اس میں بتاتے کہتے لائک دیکھو, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے کسی یتیم کے ساتھ زیادتی کی تو اس نے میرے ساتھ زیادتی کی, تو میں کیسے کسی یتیم کے ساتھ زیادتی کر سکتا ہوں؟ مطلب کوئی کسی نے کسی بزرگ کا احترام نہ کیا, اس نے میرا احترام نہ کیا, تو میں کیسے کسی بزرگ کے ساتھ بدتمیزی یا کچھ برا کر سکتا ہوں؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اگر میں مسلمان ہوں تو میں کس طرح نماز چھوڑ سکتا ہوں, جبکہ مجھے پتہ ہے میرے نماز پڑھنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کو راحت ملے گی. تو میں کس طرح چھوڑ سکتا ہوں؟ کیوں میں چھوڑوں گا؟ کس طرح چھوڑ سکتا ہوں؟ تو میں پہلے بھی پڑھتا تھا, لیکن وہ بات جو ہے نا وہ کہ بھائی ہاں کیوں چھوڑو گے تم؟ تو پڑھو یار, نماز پڑھو. سوچا جائے وجہ کائنات, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں آپ کو نہ پیدا کرتا, میں آپ کو تخلیق نہ کرتا, میں پوری کائنات میں نے جب آپ کو بنایا تو آپ کو دکھانے کے لیے کہ میں نے یہ اتنی عظیم ہستی بنا دی, اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات تخلیق کر دی صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی ہیں جن پہ اللہ تعالیٰ خود درود پڑھتے ہیں, اپنے فرشتوں کو کہتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں کہ بھائی درود پڑھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, پھر ہم نماز چھوڑ دیں, پھر ہم نے کیا کیا ادھر آ کے, کیا کیا ہم نے ادھر آ کے. اور پھر نماز کے کافی فائدے بھی ہیں. نماز آپ کو وقت کا پابند بناتی ہے, نماز آپ کی ہیلتھ کو A1 رکھتی ہے. جب آپ وہ سجدے میں جاتے ہو تو آپ کے خون کی سرکولیشن جو ہے وہ پوری باڈی میں ایک لیول کے حساب سے ہوتی ہے. پھر نماز کے ساتھ آپ کی ایکسرسائز بھی ہوتی ہے. پھر وہ یوگا والا سین بھی ہوتا ہے. یوگا میں کیا کرتے ہیں, وہ تو چوکڑی مار کے تو بھائی صاحب وہ خاموشی اور ادھر ادھر کی نہیں سن رہے ہوتے. نماز میں بھی یہی ہوتا ہے, آپ جو ہے وہ آپ کا سارا کنسنٹریشن ادھر ادھر سے ہٹ کے صرف نماز پہ ہوتا ہے. تو ہر لحاظ سے فائدہ ہے یار, ہر لحاظ سے فائدہ ہے. باقی یہ کہ کوئی کہے کہ بھائی منہ سے بڑی بڑی باتیں کر رہا ہے, ناخن اس کے جو ہیں وہ زنانیے والے ہیں, تو کسی وجہ سے رکھے ہیں یار, یہ بس انشاءاللہ جلدی کاٹ دوں گا. کوئی آپ وجہ نہ پوچھے تو بتانے نہیں والا میں. تو باقی میں عالم علم بھی نہیں ہوں, جتنا مجھے نالج تھا میں نے آپ کو بتایا. اور اگر میرے سارا بتانے سے کوئی نماز پڑھتا ہے تو یقین کرو دل سے خوشی ہوگی. باقی مین بات یہ ہے کہ بھائی اللہ تعالیٰ کوئی کہتا ہے میں نماز نہیں پڑھتا, تو بھائی وہ نماز نہیں پڑھتا, مطلب اس کے اختیار میں نہیں ہے یار. مطلب تم نے نماز پڑھتے ہوئے کیا کرنا ہے, تم نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جانا ہے, تم نے اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرنا ہے. تم نہیں چھوڑتے نماز, اللہ تعالیٰ تمہیں اس قابل نہیں سمجھتے. جب تم میں اگر نماز نہیں پڑھا تو میں نہیں نماز, میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی میں نماز نہیں پڑھا. یہ اللہ تعالیٰ اس قابل ہی نہیں سمجھ رہے کہ وہ مجھے اپنی بارگاہ میں سجدہ کروائیں. تو پھر وہ کہتے ہیں بھائی بار مطلب اللہ تعالیٰ کے گھر میں 5 دفعہ جانا ہے. 5 دفعہ تو نہیں, خیر فجر کی تو گھر میں پڑھتا ہوں, جو کہ مسجد میں پڑھنی چاہیے. تو مطلب اللہ تعالیٰ کسی کو دن میں 5 دفعہ 4 دفعہ کوئی اللہ تعالیٰ کے گھر جا رہا ہے تو وہ اس قابل اللہ تعالیٰ کی نظروں میں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ اسے 5 دفعہ اپنے گھر بلا رہے ہیں. اور اگر میں نہیں جا رہا تو میں نہیں جا رہا, اللہ تعالیٰ ہی نہیں مجھے بلا رہے. وہ کہہ رہے ہیں بھائی تو جدھر ہے نا تو ادھر ہی لگا رہا ہے, تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ تو میرے پاس آئے. تو مطلب اگر آپ نماز نہیں پڑھے تو آپ نہیں کہہ سکتے میں نہیں پڑھا, آپ کو اللہ تعالیٰ بلا ہی نہیں رہے. باقی یہ یار کہ اگر میں عالم علم کوئی نہیں ہوں, اگر میرے بتانے میں کوئی کمی پیشی رہ گئی ہو تو مجھے ضرور بتانا کہ بھائی تو نے اس طرح کہا ہے لیکن بات اس طرح ہے. باقی جو کمی پیشی رہ گئی ہو یا ہو گئی ہو اس کے لیے مجھے معاف بھی کر دینا, فرشتہ نہیں ہوں, انسان ہوں. اور اگر میرے بتانے سے کوئی نماز پڑھ لیتا ہے تو واقعی خوشی ہوگی, بہت زیادہ خوشی ہوگی. باقی اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.